अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कोई दुनिया अता में नहीं हम ता तेरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम उस्ताज़ इकराम और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आज मुझे जिस मौजू पर लबकुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है जश्न आज़ादी। सदर आली वकार इकबाल ने अपने शाहीनों को क्या कहा था? सदर आली वकार इकबाल ने अपने नौजवानों को शाहीन कहा था। सदर आली वकार शाहीन क्या होता है? शाहीन वो परंदा है जिसकी परवाज़ सारे पलंदों से बुलंद होती है। शाहीन वो परंदा है जिसकी परों के नीचे दुनिया होती है। सदर आली वकार आज के शाहीन क्या कर रहे हैं? चक्री रोड पे एक स्कूल है अल खैर एजुकेटर सेकेंडरी स्कूल। ये स्कूल गुलिस्तान फातिमा कॉलोनी में वाक़या है। स्कूल के जो प्रिंसिपल हैं राजा गफूर हुसैन ख़ान साहब, इनसे इनके स्कूल के हवाले से और जो मौजूदा एजुकेशन की सिचुएशन है उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, कितना टाइम हो गया स्कूल को? स्कूल को तो तकरीबन 2012 में हमने ये स्टेबल किया था और तकरीबन 10 साल हो गए हैं। अच्छा, क्या समझते हैं कि स्कूलिंग की जो फील्ड है मतलब टफ़ है या इजी है? सर, आम आदमी तो ये समझता है कि ये बहुत इजी है और मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही टफ़ है। अच्छा, कौन सी क्लास आप ले रहे हैं? मैं सर 9th और 10th क्लासेस में ज़्यादातर पढ़ा रहा हूँ। छोटी क्लासेस में भी स्पोकन इंग्लिश के हवाले से लेक्चर्स वगैरह हैं। कौन सा मजमून पढ़ा रहे हैं? इंग्लिश। तो क्या समझते हैं कि बच्चे पिक कर रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे अच्छा पिक कर रहे हैं, अच्छा पढ़ते हैं बच्चे। लेकिन मैं आपसे एक बात करना चाहूँगा एजुकेशन के हवाले से। सर, असल जो तालीम है ना, तालीम की रूह जो हमारे इदारों से ख़त्म होती जा रही है, हमें उसके असल की तरफ आना चाहिए। ना कि कोई रटा या स्पोकन इंग्लिश या इंग्लिश बोलचाल सीख लिया या किसी सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स ले लिए या बैनर लगवा लिए, तो ये कोई ख़ास कामयाबी मैं इसको नहीं समझता कि नंबरों के पीछे हम लोग दौड़ते रहे। अगर हम तालीम की असल रूह की तरफ आए ना, तो देखिए तालीम, जैसा कि अल्लामा इकबाल ने फरमाया, आपने एक तारीफ़ की कि तालीम खुदी की तामीर का नाम है। कौन सी क्लास को पढ़ा रही हैं? सर, मैं इस्लामियात और नाज़रा लेती हूँ 5, 4, 6 का 7 का। कैसा एक्सपीरियंस है? सर, बहुत अच्छा रहा सर। मैं ये बोलना चाहती हूँ कि सर हर इदारे में हर टीचर को अच्छे तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए और बच्चों को तरबियत भी देनी चाहिए। साथ साथ अच्छे तरीके से जो है टीचर्स बच्चों को पढ़ाएँ, क्योंकि आजकल के दौर में मैं ये समझता हूँ, अक्सर मैं पेरेंट्स को ये बताता रहता हूँ कि आजकल के दौर में बच्चों को संभालना इस तरह से है शेर पालने के बराबर। और आप यकीन करें कि बहुत टफ़ है और हमें पता होता है कि जो ज़िम्मेदार बंदा होता है उसको है कि उसकी कितनी ज़िम्मेदारियां हैं और बच्चे के साथ केयर करना, बच्चे की ये सारे जो है ना निज़ाम देखभाल करना बहुत मुश्किल है। मैं समझता हूँ कि बहुत टफ़ फील्ड है। अच्छा, ये बताएं कि गुज़िश्ता जो वायरस गुज़रा है उस हवाले से निजी इदारों को काफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ा, तो आप कितने हद तक, किस हद तक मुतासर हुए थे? मैं समझता हूँ सर कि बहुत ज़्यादा हम मुतासर हुए हैं। साइंस पढ़ाती हूँ। एजुकेशन के हवाले से क्या मैसेज देती हैं? एजुकेशन के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि हमें बच्चों के बिल्कुल बेसिक पे तवज्जो देना चाहिए, बच्चों की तरबियत से शुरू करना चाहिए। बच्चों को पढ़ाना कितना आसान है और कितना मुश्किल? बच्चों को पढ़ाना अगर सोचा जाए ना तो बहुत मुश्किल भी है और बहुत आसान भी है। मुश्किल इस तरह है कि बच्चे को जब तक एक टीचर समझेगा नहीं उस वक्त तक वो टीचर उसको पढ़ा नहीं सकता। बच्चे को सबसे पहले समझना चाहिए कि बच्चा, अब देखें क्लास में अगर 20 बच्चे हैं तो 20 एक जैसे नहीं हो सकते। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो प्यार से पढ़ते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको थोड़ा सा डांटना पड़ता है, तो टीचर को डिफरेंट मेथड यूज़ करने पड़ते हैं।
ہر بچے کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کیسا ہے کیسا نہیں. اور آسان اس طرح ہے کہ اگر 20 بچے ہیں تو 20 کے 20 اگر یاد کر کے آ جاتے ہیں ان کا سبق, تو ان کے لیے ٹیچر کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوتا. لیکن اگر ان پہ توجہ نہ دی جائے, اتنی ٹیچر ان پہ توجہ نہ دے, تو یوں سمجھ لیں جیسے کہ ہم ایک یہاں پہ ایک دن گزارنے کے لیے آتے ہیں, تو یوں سمجھ لیں کہ وہ ٹیچر کے لیے آسان ہے, بھائی آیا اپنا ٹائم پاس کیا اور چلا گیا. نہیں, جب تک آپ اپنے بچے کو سمجھیں گے نہیں. تو کون سی کلاس کو؟ میں 9th اور 10th کلاس کو اور 8th کلاس کو مطالعہ پاکستان اور اسلامیات کرواتی ہوں. اچھا, یہاں پہ جو بچے ہیں ان کے والدین کو جی مطلب اویئرنیس کے والے سے کیا سمجھتی ہیں کہ وہ آپ کی بات پک کرتے ہیں؟ جی الحمدللہ, ہم بچوں کے بارے میں جو پیرنٹس کو بتاتے ہیں وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. راز صاحب, اللہ نہ کرے کہ دوبارہ اس طرح کی کوئی سچویشن ہو, پھر سر اٹھا رہا تھا وائرس, اللہ نہ کرے کہ دوبارہ آئے, تو خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایسی پوزیشن بنتی ہے تو اس حوالے سے کوئی حکومت کو میسج؟ دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ حکومت بھی ظاہر ہے انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے, میں یہ نہیں کہوں گا. ظاہر ہے کووڈ میں حکومت نے تو اپنا جتنا بھی پاسبل تھا وسائل کے اندر انہوں نے اپنا کام کیا ہے, لیکن مزید اس میں کام کیا جا سکتا تھا. یہ جو اسکول ہمارے بند تھے اس میں کسی اور طریقے سے کام کیا جا سکتا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو خاص طور پر, کیونکہ یہ جو مین پلر ہے ایجوکیشن جو ہے, تو اس کے لیے خصوصی طور پر دیکھنا چاہیے کہ بھائی ہمارے بچوں کا نقصان نہ ہو. تو اسکول جو ہے آپ کا یہ کہاں تک ہے؟ ہمارا اسکول میٹرک تک ہے الحمدللہ. ہمارے اسکول کا رزلٹ جو ہے فیڈرل بورڈ سے ایفیلیٹ ہے اور پنجاب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ راولپنڈی سے رجسٹرڈ ہے, بوائز گرلز دونوں سیکشن ہمارے. اور الحمدللہ ہمارا رزلٹ بھی بہترین رزلٹ آتا ہے علاقے کے. یہاں پر باقی رزلٹس دوسرے اسکولوں کے مقابلے میں بہترین رزلٹ آتا ہے, اور کوشش کر رہے ہیں اپنی طرف سے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں 100% ہوں, لیکن اپنی طرف سے 100% کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیچنگ, مثلا اگر آپ ٹیچر نہ ہوتے تو پھر؟ یہ وہ سوال سر آپ نے کیا ہے جو میرے بچے اکثر مجھے کرتے رہتے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر میں ٹیچر نہ ہوتا تو شاید کچھ بھی نہ ہوتا. میں آپ کو اپنا تھوڑا سا بتا دوں کہ جب میں وہاں گاؤں میں کشمیر کے اندر بڑے دور دور جاتے تھے ہم, اور وہاں پر جاتے ہوئے ہم اپنے جو جہاں ساتھ میں اپنے میرے پاس ایک سٹک ہوتی تھی, اور جو ہے نا وہ میں اپنے درخت جو ملتے تھے چھوٹے پودے ان کو بہت سبق دے کے جاتا تھا. یہ سبق یاد کرنا ہے, ایک یعنی ڈیولپمنٹ تھی میرے اندر, وہ ہوتی رہی. ایون کہ جس کلاس میں بھی میں 5 کلاس سے لے کر آگے جب بھی جس کلاس میں بھی رہا ہوں وہاں اپنے کلاس فیلوز کو پڑھاتا بھی رہا ہوں. تو میرے اندر یہ شروع سے یہ تھی, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید میں اور کسی فیلڈ میں کامیاب نہ ہوتا اگر میں یہاں پر یہ ایجوکیشن کی فیلڈ کو اڈاپٹ نہ کرتا. راز صاحب, آخر میں بچوں کے جو والدین ہوں ان کو کیا میسیج دیتے ہیں؟ میں ہمیشہ بچوں کو بھی اور والدین کو بھی یہ میسیج دیتا ہوں کہ کہتے ہیں کہ ایک کوٹیشن ہے, وہ میں آپ کے تھرو بھیجاتا ہوں, کہ کہتے ہیں کہ لاس آف منی نتھنگ از لاسٹ, لاس آف ہیلتھ سم تھنگ از لاسٹ, لاس آف کریکٹر ایوری تھنگ از لاسٹ. بس بچوں کو اتنا, یعنی والدین کو میں یہ کہوں گا کہ اتنا کہیں. میں ہمیشہ یہ میسیج بھی دیتا ہوں پیرنٹس کو تقریباً ویک میں ایک دفعہ, کہ والدین ٹیچر کی رسپیکٹ ان کے دل کے اندر ڈالیں, بچوں کے دل میں ٹیچر کی رسپیکٹ ڈالیں. اگر وہ خود رسپیکٹ نہیں کریں گے تو بچہ بھی کبھی ٹیچر کی رسپیکٹ نہیں کرے گا. تو سب سے مین چیز, چونکہ ان کا اور ٹیچرز کا اور جو والدین کا اسپریچول ریلیشن ہے بچوں کے ساتھ, تو وہ میں کہتا ہوں کہ تاکہ بچے ٹیچر کی اتنی تعریف کریں, اتنا اس کے بارے میں بتائیں کہ بچہ جو ہے نا ان کی دل سے رسپیکٹ کرے. اور بس یہی میرا میسیج ہے, اور ان کی کریکٹر بلڈنگ کرے. جی بہت شکریہ صاحب. تھینک یو سو مچ.